एक मुल्क है जी इराक। इराक की हम थोड़ी सी ऐसे जस्ट आपको 10 से 15 मिनट का ये लेक्चर होगा जी। तो इराक का सबसे पहले आप देखें तो ये मैप है जी इराक का, और इसकी जो बाउंड्रीज मिल रही हैं, एक मुल्क है जॉर्डन जिसको हम असाबे काफ का कंट्री बोलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं तनवीर रांझा और मैं स्टडी रिवर के प्लेटफॉर्म से आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज आप लोगों के साथ बेसिकली जो टच होने का जो है ना वो मकसद ये था कि हमारा सेमिनार हो रहा है 11 को 6 बजे इंशाल्लाह स्टडी रिवर पे, ऑन ग्राउंड भी और ऑनलाइन भी। उस सिलसिले में ही हमने कुछ छोटे छोटे लेक्चर्स जो है आप लोगों के लिए 6 तारीख अपना ये जो 11 तारीख तक जो है कि हम करते रहेंगे। उसका आज जो पहला सिलसिला है जी कि आज आपके साथ एक कंट्री और उनकी उस कंट्री की थोड़ी बहुत जो है वो जोग्राफिकल फीचर्स और साथ उसकी थोड़ी सी हिस्ट्री। तो ये छोटे छोटे जो है क्लिप्स करेंगे ताकि इंशाल्लाह जो प्रॉपर डेमो होगा, प्रॉपर क्लास होगी, वो इंशाल्लाह अल अज़ीज़ जो है वो 11 तारीख को हफ्ते वाले दिन 6 बजे होगी। आप लोगों को दावत है कि आप इधर ऑन ग्राउंड भी आ सकते हैं और ऑनलाइन भी जो है वो हमारा सेशन जो है वो ले सकते हैं। स्टडी रिवर ने जो है कि वो प्रॉपर व्हाट्सएप नंबर जो है वो शेयर किया हुआ है ग्रुप्स में। आप फेसबुक पे भी जाके वहाँ से ले सकते हैं और ख़ुद कोऑर्डिनेटर को कॉल करके भी आप अपने आप को रजिस्टर करवाएं व्हाट्सएप पे, ताकि उस दिन आपको जो है वो लिंक आए क्लास का। जो ऑनलाइन लेना चाहते हैं, जो ऑन ग्राउंड आना चाहते हैं, वो यहाँ पे आ सकते हैं जी। क्योंकि जितने भी जो पेपर आ रहे हैं जो 24 जुलाई से स्टार्ट हो रहे हैं, ख़ास तौर पे फेडरल सर्विस कमीशन के, उसमें काफ़ी सारे हमने पीछे भी वीडियो बनाई थी तो उसमें सारा उनका जिक्र भी किया था जी। तो इस वजह से आप सब दोस्तों को जो है कि ये दावत है जी। उस सिलसिले में ही आपको एक मुल्क है जी इराक। इराक की हम थोड़ी सी ऐसे जस्ट आपको 10 से 15 मिनट का ये लेक्चर होगा जी। तो इराक का सबसे पहले आप देखें तो ये मैप है जी इराक का, और इसकी जो बाउंड्रीज मिल रही हैं, एक मुल्क है जॉर्डन जिसको हम असाबे काफ का कंट्री बोलते हैं जी, जॉर्डन। और आपको पता है इसका कैपिटल जो है वो अम्मान है जी। इसी के साथ आप देखें तो एक मुस्लिम कंट्री, बड़ा मुस्लिम कंट्री आता है अरेबियन पेनिनसुला में, सबसे बड़ा है जी सऊदी अरेबिया, जिसका कैपिटल आपको होता है रियाज है जी। इसकी बाउंड्री लगती है। फिर एक छोटा सा मुस्लिम कंट्री है जी, आप ये देखें कि यहाँ पे इस इतना ये कुवैत है जी, और इसका कैपिटल भी कुवैत सिटी है जी। और ये एक बड़ा कंट्री है जी ईरान। आपको पता है कि ईरान जो है वो तकरीबन हर जो है सेटअप में जो है वो ये डिस्कशन में रहता है जी, ख़ासतौर पे पॉलिटिकल लेवल जो है कि ईरान का, वो उसमें ये काफ़ी खबरों में रहता है जी। ये कंट्री जो है ईरान, और इसका कैपिटल आपने याद रखना है तेहरान है जी। तो ये बॉर्डर एरिया है इराक का। तो ये सीरिया है जी, बशार अल असद का कंट्री है। कैपिटल इसका जो है वो दमस्कस है जी, दमश्क बोलते हैं। और ये तैयब उर्दगान का कंट्री है जी, ऊपर आपने याद रखना है इसका कैपिटल जो है वो अनकरा है जी। तो ये तो है इराक की जो है वो पॉलिटिकल, जो आप कह सकते हैं कि ज्योग्राफिकल पोजीशन है ना जी, वो है जी। तो इसके अंदर अगर आप देखें तो इराक का अपना कैपिटल जो है वो बगदाद है। वो किस रिवर के किनारे आता है? ये रिवर जो है ये टर्की से निकलता है। आपको पता है कि यहाँ पे एक माउंटेन रेंज है जी टर्की में, जिससे 2 रिवर निकलते हैं बेसिकली, ये वाला और ये वाला। क्योंकि ये रिवर जो है सीरिया से होके फिर जो है ये टर्की जाता है जी। ये वाली पहाड़ी सिलसिला आपने याद रखना है अरारत माउंटेन। इसको आप याद रखिएगा कि अरारत माउंटेन जो है वो बोलते हैं जी, ये वो पहाड़ है जी यहाँ पे हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जो है वो रुकी थी। जूदी पहाड़ भी बोला जाता है। तो इस पहाड़ी सिलसिले से एक रिवर आता है ये वाला, इसको क्या बोलते हैं जी? टिग्रस। टिग्रस रिवर है जी, उर्दू में से बोलते हैं दरिया दजला। तो इसके ऊपर ना एक शहर आता है मूसल, और मूसल के बाद आपको याद रखिएगा यहाँ पे एक शहर आएगा, उसका नाम है बगदाद। बगदाद जो है वो इराक का कैपिटल भी है जी। और आपको पता है इसको अरूसुल बलाद भी बोला जाता है। अरूसुल बलाद, शहरों की ना दुल्हन बोलते हैं जी, अरूसुल बलाद। ये 2 शहर जो है वो मेन टिग्रस रिवर पे आते हैं जी। और अगर इस तरफ से देखा जाए तो ये दरियाए फरात है जी, इसको क्या बोलते हैं? यूफ्रेट्स। यूफ्रेट जो है ना, ये यूफ्रेट रिवर के ऊपर आप याद रखिएगा इसको उर्दू में फरात बोलते हैं जी। यहाँ पे आपने याद रखना है करबला है जी। करबला के आगे आप याद रखिएगा कि कूफा भी इस पे आता है जी, और कूफा के साथ नीचे जो है वो नजफ भी आता है जी। तो अब याद रखिएगा करबला, कूफा, नजफ। नजफ में हजरत
علی کا مزار ہے جی، اور کوفہ میں حضرت علی جو ہے ان کا کیپٹل رہا ہے جی کوفہ، اور کربلا میں آپ کو پتہ ہے کہ حضرت امام حسین جو ہے ان کی بیسیکلی جو ہے کہ وہ شہادت ہوئی تھی 10 محرم 61 ہجری یا 10 اکتوبر 680 اے ڈی ہے جی۔ اب یاد رکھیے گا یہ دونوں ریورز جو ہے نا جی، یہ بیسیکلی جو سٹیٹ ہے نا جی بصرہ میں یہ مل جاتے ہیں جی۔ تو اب یاد رکھیے گا بصرہ میں حضرت علی اور حضرت عائشہ صدیقہ جو ہے نا جی ان کی جنگ ہوئی تھی 656 اے ڈی میں۔ تو اب یاد رکھیے گا اس کو کیا بولتے ہیں جی، جنگ جمل بولا جاتا ہے جی، بیٹل آف کیمل، حضرت علی اور حضرت عائشہ صدیقہ۔ یہ انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے کہ یہ جنگ جو ہے وہ کیوں ہوئی تھی، یہ ساری جسٹ آپ کو ہنٹ دے رہے ہیں، کیونکہ یہ پورے ڈیٹیل لیکچرز میں پھر حضرت عثمان غنی کا دور، حضرت علی کا دور وہ جب پڑھیں گے تو اس میں پتہ چلے گا جی کہ یہ بیٹل آف کیمل یا جو بیٹل آف صفین ہوئی تھی حضرت علی اور حضرت معاویہ، ان کی کیا وجوہات تھی۔ تو یہ آپ یاد رکھیے گا جسٹ کہ بصرہ میں کون جو ہے یہ دونوں ریور ملتے ہیں، اور حضرت عائشہ صدیقہ اور حضرت علی کی جنگ ہوئی تھی، جنگ جمل۔ اب یاد رکھیے گا یہاں پہ نا کوفہ کے قریب نا ایک چھوٹا سا علاقہ ہے، گاؤں ہے ار میں پیدا ہوئے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو اب یاد رکھیے گا حضرت ابراہیم، حضرت سارہ، حضرت لوط علیہ السلام کا یہ بیسیکلی علاقہ ہے جی۔ یہاں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نا اسی عراق کے اندر ہی جو ہے ایک جگہ آتی ہے کوسی کے اندر جو ہے آپ کو آگ میں پھینکا گیا تھا جی، اور 40 دن آپ آگ میں رہے تھے۔ پھر آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کا ملک جو ہے وہ بھی عراق ہے جی۔ یہاں پہ ایک شہر آتا ہے تکریت میں کے پاس نا گاؤں ہے، اس کا نام ہی صلاح الدین کے نام سے ہے جی۔ تو اب یاد رکھیے گا کہ وہاں پہ پیدا ہوئے تھے جو ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی 1138 میں۔ یہ اب یاد رکھیے گا کہ 1138 میں سلطان صلاح الدین ایوبی جو ہے وہ پیدا ہوا تھا تکریت میں، جس نے آگے جا کے کیا کیا تھا جی، 1187 میں اس نے فتح کر لیا تھا بیت المقدس۔ تو آپ یاد رکھیے گا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی بیسیکلی کرد نسل کا ہے جی، اور یہ عراقی ہے، اور آپ کو ہوتا ہے کہ جو سلطان صلاح الدین ایوبی ہے اس کی ڈیتھ جو ہے نا وہ آگے جا کے ہوئی تھی 1193 میں جا کے نا جی۔ تو اب یاد رکھیے گا جی کہ جسٹ آپ کو تھوڑا سا ہنٹ دے رہا ہوں، یہ بارڈر جو ہے یہ ایران عراق والا بارڈر جو ہے، یہاں پہ ایک پہاڑی سلسلہ ہے جی جس کا نام زیگروس ہے جی، زیگروس ماؤنٹین۔ ایران عراق کے بارڈر جو ہے جو پہاڑی سلسلہ آتا ہے وہ زیگروس ماؤنٹین ہے جی، یہ بھی آپ نے یاد رکھنی ہے۔ اب آپ یاد رکھیے گا کہ عراق جو ہے اس میں صدام حسین جو ہے اس کا بڑا نام آتا ہے جی، جسٹ کیونکہ ڈیٹیل ہسٹری نہیں پڑھا رہے ہیں، صرف آپ کو کچھ ہنٹ دے رہا ہوں۔ تو اب یاد رکھیے گا کہ 1979 میں صدام حسین جو ہے وہ صدر بنا تھا عراق کا، اور کب تک رہا جی، 2003 تک رہا۔ پھر آپ کو پتا ہے 2006 میں نا جی 30 دسمبر ہے جی، 10 ذی الحج ہے، اور 2006 ٹھیک ہے جی، صدام حسین کو کیا دیا گیا تھا جی، سزائے موت دی گئی تھی۔ تو اب یاد رکھیے گا کہ عراق کا کیپٹل بغداد ہے، ان کی کرنسی کیا ہے جی، دینار ہے جی۔ اور اب یاد رکھیے گا کہ یہ جو ملک ہے نا جی، یہ بیسیکلی 3 اکتوبر 1932 کو 3 اکتوبر 1932 میں یہ آزاد ہوا ہے جی۔ اب یاد رکھیے گا کہ یہ آزاد کس سے ہوا تھا، بیسیکلی یہ یو کے سے آزاد ہوا ہے جی۔ آپ یاد رکھیے گا کہ یہ برٹش ایڈمنسٹریشن کے انڈر آ گیا تھا جب عثمان امپائر ٹوٹی ہے، تو اس کے بعد یہ ملک جو ہے یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ کدھر آ گیا تھا جی، یہ برٹش امپائر۔ آپ کو سائس پیکوٹ ایک معاہدہ ہوا تھا جس کے تحت فرانس کو 2 ملک ملے تھے، لبنان اور سیریا۔ یہ عراق، جارڈن اور فلسطین جو تھا یہ مل گیا تھا یو کے والوں کو، اور اس وجہ سے یہ اگر کوئی پوچھے کہ یہ کس سے آزاد ہوا تو یہ آزاد ہوا ہے
ब्रिटिश से। तो यही दोस्तों आज जस्ट थोड़ा सा हाजिरी थी आप लोगों के साथ कि आपको थोड़ा सा मैसेज दिया जाए ताकि आप प्रॉपर जो डेमो या प्रॉपर जो सेमिनार होगा वो इंशाल्लाह 11 को होगा 6 बजे हफ्ते वाले दिन इंशाल्लाह अकेडमी के अंदर भी और ऑनलाइन भी होगा जी। ठीक होगा जी। तो इंशाल्लाह फिर कल मिलेंगे एक छोटी सी वीडियो के साथ।